की दो इकसाम है, एक रिवील्ड नॉलेज है, वही का इल्म जो अल्लाह ताला ने पैगंबरों के जरिए दिया, किताब और सुन्नत का इल्म, और दूसरा एक्वायर्ड नॉलेज है जो इंसान अपने एक्सपीरियंस से, ऑब्जर्वेशन से हासिल करता है। द नॉलेज ऑब्टेन्ड थ्रू ऑब्जर्वेशंस एंड एक्सपेरिमेंट्स इज नोन एज साइंस, वो एक्वायर्ड नॉलेज है। इस्लाम बस इन दो उलूम को मानता है, तीसरे किसी इल्म को नहीं इस्लाम मानता। या वही तस्दीक कर दे किसी चीज की, या साइंस तस्दीक कर दे। अब क्या वही तस्दीक करती है कि काली बिल्ली रास्ता काट दे तो ये नहुसत है, और क्या साइंस इसकी तस्दीक करती है? तो गलत है। क्या वही इस चीज की तस्दीक करती है कि यूरेनियम, नेकेड यूरेनियम स्किन कैंसर कॉज कर सकता है? नहीं। क्या साइंस इसकी तस्दीक करती है? हाँ, करती है। लिहाजा ये भी, इसको भी उसी तरीके से आपने माना। और ये फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर इतनी बड़ी चीज है कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सबसे बड़ी दलील जिस पे नमरूद खामोश हो गया था, जो सूरत अल-बकरा में आता है, वो क्या बनाई थी कि मेरा रब वो है जो मशरिक से सूरज निकालता। साइंटिफिक फिनोमेना की बात की ना, फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर की, इसको दलील बनाया। अब पेट्रोल से आग भड़क उठती है, कुरान और हदीस में कहीं नहीं, क्योंकि पेट्रोल तो पहला कुआं पेट्रोल का जो तेल का दरियाफ्त हुआ है वो ऑलमोस्ट 1753 यानी 18वीं सदी के अंदर आके 1751 में या 1753 के अंदर पेंसिल्वेनिया जो अमेरिकन स्टेट थी उसमें पहला तेल का कुआं निकला था। नबी इस्लाम के बारे में जो बुखारी मुस्लिम में तेल का जिक्र मिलता है ना, वो खाने वाला तेल होता था, जैतून का तेल। वो खाने के लिए भी इस्तेमाल होता था और दिए जलाने के लिए भी। जो मिट्टी का तेल है, पेट्रोल है, ये तो बाद में निकले, यानी ऑलमोस्ट आप समझ लें कि इसको निकले हुए 300 साल भी नहीं हुए, और माजरत के साथ वो किसी बुजुर्ग ने नहीं दरियाफ्त किया था। बुजुर्ग बस नीचे देखते थे तो सातों जमीनों से नीचे चले जाते थे, ऊपर देखते तो ऊपर चले जाते, वो तेल भी क्रॉस हो जाता था, वरना तो कोई बुजुर्ग तेल दरियाफ्त करता। ये सर एडवन ने दरियाफ्त किया जी अमेरिका में। बड़ा नुरानी चेहरा है उनका, मुसलमान नहीं थे लेकिन दाढ़ी शाड़ी पूरी थी, मुट्ठी दाढ़ी कहते होनी चाहिए। वो आप तस्वीर देख लीजिएगा, हमने यूट्यूब के ऊपर कई दफा इसको अपलोड किया। तो ये लोग तो जो कुछ करते हैं ना वो आपके सामने, चले मैं और तरफ चल पड़ूंगा। तो ये जो रिवील्ड और एक्वायर्ड नॉलेज, ये दोनों ही इस्लाम के नॉलेज है। तो प्राइम मिनिस्टर का एम्फसाइज था कि हमें तालीम के ऊपर जोर देना चाहिए, और जो हमारे मदरसों के स्टूडेंट हैं उनके पास साइंस का इल्म भी होना चाहिए। सो कॉल्ड जिसे हम दुनियावी डिग्री कहते हैं, ये भी डिग्री उनके पास होनी चाहिए, और दीन की भी, ताकि जब ये लोग बाहर निकलें तो अच्छी अच्छी जॉब जो है वो सिर्फ दुनियादार किस्म के लोग ना ले जाएं, बल्कि जो दीनदार लोग हैं उनको भी अच्छी जॉब्स मिलें। और फिर उन्होंने कहा कि आप देखें कि गज़वा बदर के कैदियों को जब छोड़ने के लिए जिन लोगों के पास, आपको पता है ना, उन्होंने तो खैर उनको तो इतना हिस्ट्री का उस तरह नॉलेज भी नहीं है। उन्होंने तो कहा कि भाई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे पैसे भी ले सकते थे, माल भी ले सकते थे, लेकिन 10-10 कैदियों को लिखना पढ़ना सिखा के तो फिदिये के तौर पे उनको छोड़ा गया, जो काफरों के कैदी होके आए थे गज़वा बदर में। ऐसा नहीं था, जो माल दे सकते थे उन्होंने माल ही दिया था, जिनके पास कुछ नहीं था और लिखना पढ़ना जानते थे उनके लिए ऐसा हुआ था। ये मुस्नद अहमद में हदीस मौजूद है। बल एंड रिजल्ट ये है कि 10-10 मुसलमानों को उन्होंने लिखना पढ़ना सिखाया, और इस बुनियाद के ऊपर गज़वा बदर में जो कैदी बन के आए थे उनको फिदिये के तौर पे तालीम की इंपॉर्टेंस इस हवाले से कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने असहाब की तालीम के लिए उन काफरों को फिदिये के तौर पे ये अलाउ कर दिया कि वो लिखना पढ़ना इनको सिखा दे तो मैं उनको छोड़ दूंगा। तो ये उन्होंने एक अच्छी बात की। फिर उनका ये जो रियासत मदीना जो इल्म की बुनियाद पे खड़ी हुई थी 700 साल तक, यानी ऑलमोस्ट बनु अब्बास की हुकूमत गिरने तक मुसलमानों ने दुनिया में लीड किया, और टॉप के जो साइंटिस्ट थे हर सेंचुरी के अंदर वो मुसलमान साइंटिस्ट थे। ये तो जब अलाकू खान ने, चंगेज खान ने बगदाद को तबाह बर्बाद किया तो फिर ये पूरा यूरोप की तरफ इल्म ट्रांसफर हो गया। इससे पहले तो मुसलमान ही लीड कर रहे थे। इवन आप इस वक्त भी केमिस्ट्री की फील्ड में, बायोलॉजी की फील्ड में, इवन मैथमेटिक्स की फील्ड में, अलजेब्रा की फील्ड में जो पायनियर यानी जो मैथमेटिशियंस हैं, केमिस्ट हैं, बायोलॉजिस्ट हैं, वो सारे मुसलमान हैं। और ये मतलब ये कोई ऐसी बात नहीं है, आप जाके विकिपीडिया में भी देख सकते हैं। वो ज़ाहिर है कि साइंस का कोई रिलीजन नहीं होता, और ये ठेका भी नहीं किसी का। लोग अक्सर पूछ रहे होते हैं जी वो काफिरों ने इतनी तरक्की की, मुसलमानों ने नहीं की है। यार जब मुसलमानों ने की थी उस वक्त उन्होंने नहीं की भी थी। तो साइंस कॉमन है सारी दुनिया के इंसानों के लिए,
یہ فزیکل ورلڈ سے تعلق رکھنے والا ایک علم ہے. تو اس میں مسلمانوں کی بھی کنٹریبیوشن ہے، اس میں کرسچنز کی بھی ہے، اس میں ایتھیسٹ کی بھی ہے. جو محنت کرے گا اس کو مل جائے گا. تو اس کو اللہ تعالیٰ نے ظاہری اسباب کے ساتھ جوڑا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ اس کے اوپر اپنے جو فزیکل فینومینا آف نیچر ہیں وہ ان کے حقائق کھول دیتا ہے جو بھی بندہ محنت کرتا ہے. انسان کے لیے وہی ہے جس کی وہ کوشش کرے. قرآن حکیم میں بھی آیا ہر انسان کے لیے وہی ہے جس کے لیے وہ کوشش کرتا ہے. لیس للانسان الا ما سعى. انسان کے لیے وہی ہے جس کی وہ کوشش کرتا ہے. اگر وہ کوشش کرے گا تو اس کو مل جائے گا. پھر انہوں نے یہ کہا کہ اسلام نے جو پوری دنیا کو رول کیا ہے، رومن اور پرشین امپائر کو اکھاڑا ہے، وہ صرف تلوار کے زور پہ نہیں اکھاڑا. اچھا مجھے ڈر تھا وہ کہ یہ کہ تلوار سے نہیں اکھاڑا، خالی علم کی تلوار سے اکھاڑا ہے، تو یہ تو جھوٹ ہوتا. تلوار سے اکھاڑا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. سر جب صدیوں سے بدماش حکومت کر رہے ہوں تو وہ آپ کو صرف سمپل دعوت و تبلیغ سے تو انہوں نے اپنی پوسٹیں نہیں چھوڑ دی تھی. اسلام نے تلوار کے زور کے اوپر ہی ظاہر رومن اور پرشین امپائر کو اکھاڑا ہے. انصاف کے نظام کے لیے، بدماشوں کو ہٹانے کے لیے تلوار ایز اے لاسٹ ریزارٹ انسان کو مسلمانوں کو اٹھانی پڑی ہے. تو یہ اسلام اس دور جدید کا خالق ہے تلوار کے زور پہ، جو اللہ تعالیٰ نے مسلط کی ان کافروں کے اوپر. رومن امپائر جو ہے وہ یرموک میں گھٹنے ٹیک گئی، اور پرشین امپائر جنگ قادسیہ میں مسلمانوں کے سامنے ڈھیر ہوئی. تو تلوار کے ذریعے ہوا. تو ساتھ علم بھی تھا. میں اکثر کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مشرکین عرب کے اندر دو خامیاں تھیں، ان کو کیسا دور کیا. ایک خامی تھی کہ طوائف الملوکی تھی، آپس میں لڑتے رہتے تھے. دوسری خامی تھی کہ جاہل تھے، علم کوئی نہیں تھا، امی تھے. اللہ نے ان کی زبان میں ان کو کتاب دے دی، قرآن. ان کے سامنے مجھے بتائیں جس نے سورۃ المائدہ، سورہ بقرہ، سورہ آل عمران، سورہ نساء پڑھی ہو، اس کے سامنے کوئی یہودی اور عیسائی، کوئی پادری بھی بیٹھ سکتا ہے دلائل میں؟ اور وہ کتاب انہوں نے زبانی ازبر کی ہوئی. اور طوائف الملوکی ختم کی کہ ایک لیڈر ایسا دے دیا کہ عرب کے لوگ اس جھنڈے کے نیچے جمع ہو گئے. اور دو خوبیاں تھی عرب کے لوگوں میں. نمبر 1 وہ ٹف ماحول کے عادی تھے، ریگستانی ماحول کے، فاقے کاٹنے والے، روکھی سوکھی پہ گزارا کرنے والے. اور دوسری خوبی تھی کہ جب وہ کسی بات پہ زبان دے دیتے تھے پھر گردن ہی کٹتی تھی، پیچھے نہیں ہٹتے. ابو جہل دیکھ لیں، اس نے گردن کٹائی ہے. مشرکین عرب میں سے کوئی بھی منافق نہیں تھا، یا وہ کافر تھا یا مسلمان ہوا اور جان دی ہے، یا ادھر سے دی ہے یا ادھر سے دی ہے. تو اللہ نے یہ دو خوبیاں یوز کی اور دو ان کے عیب دور کیے. پھر سر انہوں نے دنیا کی کوئی سپر پاور نہیں دیکھی ہے، الٹ کے پرے کر دیا. اسلحہ بھی نہیں تھا، انہی سے اسلحے چھین کے ان کو الٹ دیا چند سالوں کے اندر. تو وہ علم کا بھی کمال ہے. ظاہر ہے آپ جنگ سے تو صرف ایک جگہ ہی حاصل کر سکتے ہیں نا، لوگوں کے دلوں میں گھر کیسے کریں گے، لوگوں کے دل کیسے جیتیں گے؟ علم کی بنیاد کے اوپر. اور وہ صحابہ کرام علیہم رضوان کو اللہ تعالیٰ نے قرآن کی شکل میں علم عطا فرمایا. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کی شکل میں ایک آئیڈیل سیرت دے دی جو انہوں نے لوگوں تک پہنچائی. تو پھر تو آپ کو پتا ہے رومن اور پرشین علاقے جو فتح نہیں ہوئے تھے ان لوگوں نے خود خطوط لکھے کہ آئے ہمیں اس غلامی سے نجات دلائیں. صحابہ کرام وہاں پہ بھی پہنچے.